अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फर्रुख अब्बास न्यूट्रल भाई जावेद चौधरी में। नाज़रीन, आज एक बहुत ही स्पेशल गेस्ट के साथ हाजिर हैं आपके सामने। आज जो हमारे गेस्ट हैं वो माहिर कौमी सलामती अमूर हैं। मतलब आप ये कह सकते हैं कि जो पाकिस्तान की सिचुएशन इस वक्त चल रही है, इस वक्त मेरे लिए एक वो आइडियल गेस्ट हैं कि जिन्हें मैं बुला के बहुत सारी चीजें उनसे पूछना चाह रहा हूं कि पाकिस्तान के साथ जो इस वक्त बहुत कुछ हो रहा है, जो पाकिस्तान कर रहा है, उसके क्या इंप्लीकेशंस हैं। क्या पाकिस्तान के खिलाफ बहुत बड़ी साजिशें हो रही हैं, और जो पाकिस्तान करने जा रहा है, ये जो पाकिस्तान प्लान कर रहा है, ये कितना एक फायदेमंद है और पाकिस्तान को कहां स्टैंड करवाएगा। हमारे पास बहुत से टॉपिक है बात करने के लिए। इंडियन एलिगेशंस और पाकिस्तान का जवाब, इस पर तो बात करेंगे। पाकिस्तान इंडिया को कहां कहां हिट करेगा अगर इंडिया ने कोई हरकत की, ये उनसे डेफिनेटली आज जानेंगे। इसके अलावा ये जानेंगे जी कि फलस्तीन में क्या हो रहा है। इसके अलावा ये जानेंगे जो कश्मीर में हुआ वो क्या था। और जो एक बहुत ही हॉट टॉपिक बना हुआ है, जो एक डिबेट हो रही है बहुत बड़ी, और वो डिबेट ये है कि शायद पाकिस्तान को ही बंदरगाह देने के लिए जा रहा है अमेरिका को। अब ये अमेरिका को क्या वाकई बंदरगाह दी जा रही है, और या हकीकत कुछ और है। ये पूरी एक साजिश है। जो स्टोरी आई थी फाइनेंशियल टाइम्स की, वो स्टोरी क्या थी, उस स्टोरी के अंदर कौन से ऐसे छुपे हुए हकाइक थे जो हम लोग नहीं समझ पाए, ये भी डिटेल से जानेंगे आज ही। तो हम आपको वेलकम कहते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जी सैयद मोहम्मद अली साहब। सर कैसे हैं आप? खैरियत से? बहुत शुक्रिया, थैंक यू। अच्छा, आज आपको मैंने बड़े सख्त से कुछ सवालात करने हैं। उम्मीद करता हूं कि आप जवाब बेशक बेलिहाज होकर दीजिएगा, कोई इशू नहीं, जो आपका दिल करे। ठीक है, मैं आपको डिफेंड करने तो नहीं आ सकता, लेकिन आपको सपोर्ट जरूर करूंगा। अच्छा, बिल्कुल सपोर्ट ना करें। अच्छा चले अली भाई, मुझे ये बताइएगा कि अभी ये हम यही से स्टार्ट कर लेते हैं पसनी के हवाले से। पहले तो मैं इंडिया के हवाले से स्टार्ट करना चाह रहा था, लेकिन जब आज मैंने देखा कि डिबेट इसके ऊपर बहुत ज्यादा चल रही है और लोग इसके ऊपर बहुत ज्यादा क्रिटिसाइज कर रहे हैं चीज को समझे बगैर। फाइनेंशियल टाइम की खबर आती है जिसमें कहा जाता है कि पाकिस्तान पसनी में शायद कोई बंदरगाह देने जा रहा है, और ये प्रपोजल भी पाकिस्तान का है, और ये इस वजह से है कि जी पाकिस्तान ने तरसीलात यहाँ से करवानी है मिनरल्स की जो। और दूसरी साइड पे हमारे मोहब्बत करने वाले पाकिस्तान के अंदर से ही बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज ऐसी हैं जो एक प्रोपेगेंडा शुरू कर देती हैं कि नहीं, ये तो आप कोई फौजी अड्डा देने जा रहे हैं। हकीकत क्या है? बहुत शुक्रिया। देखें, ये दिलचस्प मौजू है और 4-5 जो इसके हक़ाइक़ पर मबनी एंगल्स हैं और पहलू हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। पहली बात ये है कि आई एम श्योर आपने फाइनेंशियल टाइम्स की ये स्टोरी पढ़ी है। फाइनेंशियल टाइम्स बरतानिया का एक सफ़े अव्वल का इंतहाई मुस्तनद और ज़्यादा पढ़ा जाने वाला अखबार है। और लेकिन जब आप इस स्टोरी को पढ़ते हैं तो उसमें पहली बात एज अ जर्नलिस्ट आप ही रिकॉग्नाइज़ करेंगे कि कोई सोर्स को उन्होंने क्लियरली आइडेंटिफाई विद नेम और इंस्टीट्यूशन नहीं किया। अननेम सोर्स का नाम इस्तेमाल किया गया। दूसरी बात यह है कि उन्होंने कहा कि कुछ एडवाइज़र्स हैं पाकिस्तान आर्मी चीफ़ के जिन्होंने इस तरह की बात की है। तो हमारे जो सामीन और नाजरीन हैं उनकी नॉलेज के लिए बड़ा ज़रूरी है कि जो पाकिस्तान आर्मी चीफ़ होता है उसका कोई फॉर्मल एडवाइज़र नहीं होता। मतलब उसका कोई ओहदा पाकिस्तान आर्मी चीफ़ के एडवाइज़र का नहीं होता, बल्कि यूँ समझा जाए कि जो हमारी पूरी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस होती है वो प्रैक्टिकली एक एडवाइजरी काउंसिल होती है। जब भी मुल्क को, इलाके को, आलमी सतह पे कोई सलामती का मेजर इशू सामने होता है तो ये सारे कोर कमांडर्स बैठ के उस पर गौर करते हैं और एक इंस्टीट्यूशनल कम्प्रीहेंसिव और इंक्लूसिव एक मौक़िफ़ या सोच या फ़ैसला किया जाता है। तो ये एक इंस्टीट्यूशनल मामला, ये नहीं है कि कोई अलग से एक बंदा या इंडिविजुअल अपॉइंटेड एज एडवाइज़र टू आर्मी चीफ़। ये पहली बात, ये स्ट्रक्चरली फ्लॉड बात है जो कि हकीकत पर मबनी नहीं है। ठीक है। तो आपका जो स्टोरी का सोर्स है जो क्लेम किया गया है उसके हवाले से भी ये बात वाज़े करना ज़रूरी है कि हकीकत पर मबनी नहीं है। दूसरी बात जो मैं एक्सेस की वजह से, अंडरस्टैंडिंग की वजह से वाज़े करना चाहता हूँ कि ये एक हकीकत है कि इस वक्त अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात में एक गर्मजोशी आई है, दोनों मुल्कों के दरमियान कुर्बत बढ़ रही है और मुख्तलिफ़ शोबों में जो ताउन है उसके मौक़े तलाश किए जा रहे हैं। उसमें तवानाई भी है, तिजारत भी है, क्रिप्टो करेंसी है, रेयर अर्थ मिनरल्स है, काउंटर टेररिज्म है और भी बहुत सारे मामलात हैं। तो ये एक खुशाइन पहलू है। लेकिन इस स्टोरी का जो नैरेटिव है इस और जो उसकी टाइमिंग है वो मैं समझता हूँ काफ़ी दिलचस्प है, और उसका जिस अंदाज में उसको नुआंस किया गया है उससे यूँ लगता है कि पाकिस्तान और अमेरिका की जो बढ़ती हुई क़ुर्बत है उस हवाले से इस खित्ते में और दीगर जो हमारे दोस्त ममालिक खुसूसन चीन, ईरान और दीगर ममालिक हैं उनके अंदर थोड़ी सी तशवीश भी पैदा की जाए। तो पाकिस्तान ने अपनी ख़ारजा पॉलिसी में इस एहतियात को अभी तक कामयाबी से मलहूज़ खातिर रखा है, और ख़ास तौर पे इस दौर में, क्योंकि मैं रिकॉल करना चाहता हूँ क्विक कमेंट जो बड़ा मशहूर खिताब आर्मी चीफ़ ने PMA की पासिंग आउट परेड पे किया था। तो उसमें एक बड़ी इंपॉर्टेंट पॉलिसी स्टेटमेंट थी कि पाकिस्तान जो है ना किसी भी ब्लॉक पॉलिटिक्स का हिस्सा नहीं बनेगा। ये बताना बड़ा वाज़े है क्योंकि हमारी आदत और हमारा तजुर्बा भी इसी नौयत का रहा है कि हम एक अलायंस में बहुत करीब हो गए थे अमेरिका के 60s में, फिर 80s में और फिर 9/11 के बाद। और इस वक्त की जो फौजी क़यादत है उसको बहुत अच्छी तरह इसका इदराक और एहसास है कि हमने इस क्लोज अलायंस की बड़ी भारी कीमत अदा की है। इस वक्त हमारे मुल्क की नेशनल सिक्योरिटी का सबसे बड़ा चैलेंज है दहशतगर्दी का,
وہ ڈائریکٹ کانسیکوینس ہے اس ریلیشن شپ کا. تو ہم امریکہ کے قریب تو جا رہے ہیں, لیکن بائیلیٹرل لیول پہ ہم ایک پارٹنرشپ بلڈ کرنا چاہتے ہیں کامن انٹرسٹ کی بیسس پہ امریکہ کے ساتھ, بالکل اسی طرح جس طرح ہم جیو اکنامک انٹرسٹ کے لیے ہم چین کے قریب ہیں, یا ہم کاؤنٹر ٹیررزم کے حوالے سے یا ریجنل اسٹیبلٹی کے حوالے سے روس کے ساتھ بھی تعاون کے خواہاں ہیں. تو ہم کسی الائنس کا پارٹ نہیں بن رہے اور نہ بننا چاہتے ہیں. یہ اس سٹوری کے حوالے سے واضح کرنا ہماری عوام کو اور انٹرنیشنل آڈینس کو بہت ضروری ہے. یہ ہماری پالیسی کا ہدف نہیں ہے. تیسری بات کہ جناب ان کو کوئی اڈے دینے کی بات, تو پہلی بات یہ کہ امریکہ کو اڈے کی اس وقت ضرورت کیوں ہے, انلیس کہ یہ سٹوری اس طرح سے پیش کی جائے جس سے تاثر یہ ملے کہ اڈے دیے بغیر پاکستان کا فائدہ نہیں ہوگا اور امریکہ کا بھی کام نہیں چلے گا. تو ایسی بات نہیں ہے, کیونکہ اڈے کی ضرورت کیا ہے. دیکھیے, اگر پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں جو امپرومنٹ آ رہی ہے اس میں ایک بہت اہم جو ممکنہ کامن انٹرسٹ ہے وہ ریئر ارتھ منرلز کا ہے, مائننگ انڈسٹری کو ڈیولپ کرنے کا ہے, انرجی سیکٹر کو ڈیولپ کرنے کا ہے. اور پاکستان کا جو بلوچستان کا صوبہ ہے وہ بہت سارے قدرتی وسائل سے مالا مال ہے جن کو ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے. اور یقینی طور پہ امریکی جو ہائی ٹیک کمپنیز ہیں ان کے تجربے اور مہارت سے ہم فائدہ اٹھا سکتے ہیں. لیکن میں اس میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں, پاکستان نے جو بھی انرجی کی ایکسپلوریشن کی ہے پچھلے تقریباً 35 سال میں آپ کو فیکٹ بتا رہا ہوں. مثلا بہت بڑی گیس فیلڈ ہے قادر پور, جو برٹش پیٹرولیم اور پریمیئر آئل جو کہ برٹش آئل کمپنی ہے اس نے ایکسپلور کی تھی. اچھا, پھر اسی طرح 4-5 آپ کے کنسیشنز, ایک بہت ٹاپ کی آسٹرین کمپنی ہے OMV, اس میں شاہ بندر ہے, ساؤتھ ویسٹ میانو ہے, بلاک 20 ہے, اور اس طرح کے کئی کنسیشنز تھے جو کہ کنسیشن اگریمنٹ ہمارے اس کے ساتھ ہوئے. لیڈنگ دنیا کی فرینچ آئل کمپنی ہے شلمبرجر, اس کی بہت ساری سروسز پاکستان کی آئل اینڈ گیس انڈسٹری میں پاکستان کے مختلف حصوں میں دی جا رہی ہیں. اس طرح اور بھی دنیا کی بہت بڑی کمپنیاں ہیں جو پاکستان میں انرجی ایکسپلوریشن مائننگ کے حوالے سے کام 35 سال سے کر رہی ہیں. تو پہلے تو اس پروسیس کو سمجھانا عوام کے لیے آسان الفاظ میں ضروری ہے کہ جو اس طرح کے آئیڈیاز ہوتے ہیں کہ اس پروجیکٹ کو کیسے کامیابی سے اچیو کیا جا سکتا ہے, وائبل بنایا جا سکتا ہے, کنوینئنٹ بنایا جا سکتا ہے, سیف بنایا جا سکتا ہے, افورڈیبل بنایا جا سکتا ہے. اس طرح کے ملٹی نیشنل کمپنیز اس طرح کے معاملات ممکنات کو ایکسپلور کرتی رہتی ہیں, اور امریکی بھی جو کمپنیاں جو پاکستان میں انویسٹمنٹ میں انٹرسٹڈ ہیں آئی ایم شیور وہ کر رہی ہوں گی. لیکن یہ واضح کرنا ضروری ہے کہ اس وقت پاکستان امریکہ کی جو باضابطہ طور پہ فوجی لیول پہ, سیاسی لیول پہ اور سفارتی لیول پہ جو بائیلیٹرل ایکسچینجز چل رہے ہیں اور ریسنٹلی ہوئے ہیں, اس میں یہ ایجنڈے کا یہ پارٹ نہیں تھا, یہ معاملہ نہیں تھا. اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ اگر کوئی جوائنٹ وینچر یا کنسیشن اگریمنٹ یا ایکسپلوریشن کا اگریمنٹ کچھ کمپنیاں کرنا بھی چاہیں تو وہ یہ نہیں ایکسپیکٹ کر سکتی کہ جی اڈا ہمیں ہمارے ملک کو دے دیا جائے یا فلانا دے دیا جائے. اس طرح نہیں ہوتا ہے. اس کی پہلے تو بہت ڈیٹیل میں فیزیبلٹی بنتی ہے. ابھی تو ایکسپلوریشن کی بات ہے. دیکھیں میں کوئی یہ والی بات کامنٹ کروں, ایکسپلوریشن کی بات ہے. بھائی ایکسپلوریشن جب ہو جائے گی اور تب آپ آئیڈینٹیفائی کر لیں گے کہ ایگزیکٹلی ریئر ارتھ منرل کہاں موجود ہیں. 42% ہے پاکستان کا بلوچستان, وہ ایگزیکٹلی ہیں کہاں پہ, اس کی مائننگ ہوگی کہاں پہ, وہ کیسے ہوگی, اس کا روٹ کیا ہوگا, ٹیکنالوجی کیا یوز ہوگی, وہاں کے انوائرمنٹ پہ, ایکو سسٹم پہ, لوکل کمیونٹی پہ اس کے کیا اثرات ہوں گے. یہ بہت ڈیٹیل ایکسٹینسو اسٹڈی کرنے کے بعد ایک اگریمنٹ اس کمپنی کے ساتھ, اس ملٹی نیشنل کمپنی کے ساتھ پاکستان کی منسٹری آف پیٹرولیم کا جو ایک ذیلی ادارہ ہے DGPC کہتے ہیں اس کو, اس کے ساتھ کیا جاتا ہے. اور وہ پاکستان کی حکومت کا اس کمپنی کے ساتھ معاہدہ ہوتا ہے. اس میں کوئی دو ملکی معاہدہ نہیں ہو رہا ہوتا اور کوئی سیکیورٹی کا اس میں کوئی اینگل بھی نہیں ہے. یہ بتانا بہت ضروری ہے. اس لیے اس ریئر ارتھ منرل کے لیے پاکستان کو اگر یہ معاہدہ ہو بھی کسی ملٹی نیشنل کمپنی, وہ امریکن ہو, فرینچ ہو, سعودی ہو, چائنیز ہو, رشین ہو, اس کے لیے آپ کو کسی ملک کو کوئی بحری اڈا دینے کی ضرورت نہیں ہے. اور آخری بات, اگر پاکستان انشاءاللہ اپنے قدرتی وسائل سے جب فائدہ اٹھائے گا, اس کو ایکسپورٹ کرے گا, ہماری خوشحالی میں اور لوگوں کی امپلائمنٹ پراسپیکٹس میں اضافہ ہوگا, تو بھائی ہم اس نیچرل ریسورس کو گوادر سے ایکسپورٹ کرتے ہیں یا وہ پاکستان کا اثاثہ ہے, پاکستان کے منرلز ہیں, ہم اس کو پورٹ قاسم سے کرتے ہیں یا کراچی سے کرتے ہیں, یہ پاکستان کا فیصلہ ہے. اس کو اگر ہم امریکہ بیچ رہے ہیں یا چین بیچ رہے ہیں یا افریقہ بیچ رہے ہیں یا جاپان بیچ رہے ہیں, اس کے لیے ہم کون سا راستہ استعمال کرتے ہیں, یہ ہمارا ڈیسیژن ہے. یہ کوئی تیسرا ملک تو نہیں آ کے ڈیسائیڈ کر سکتا کہ ہمیں آپ وہ والا پورٹ دیں گے تو پھر ہم یہ یہاں سے اس منرل کو ایکسٹریکٹ کریں گے اور ایکسپورٹ کریں گے. تو یہ حقیقت سے کافی انفارچونیٹلی دور بات ہے. تو یہ وہ تمام وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ اسٹوری جو ہے نہ صرف غیر حقیقت پسندانہ ہے بلکہ غیر ذمہ دارانہ بھی ہے. سورسز بھی اس میں نہیں بتائے گئے, اور جو سورس کلیم کیے گئے ہیں وہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتے, کیونکہ آرمی چیف کا کوئی, میں نے پہلے کہا, ایڈوائزر کوئی اپوائنٹمنٹ, کوئی پوسٹ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی ہے.